अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तौकीर खान एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूं सब खुश होंगे और महफूज भी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान बल्ला वापस ले लिया गया है। इंतखाबी निशान बल्ला छीन लिया गया है और ये छीना है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात से इंतखाबी निशान, उसका बल्ला, उसकी शनाख्त छीन ली है और ये छीनी है पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन ने। वो इलेक्शन कमीशन जिस पर जब से ये क़याम में आया है, इस पर उंगलियां उठती आ रही हैं, इस पर सवालिया निशान लगते आ रहे हैं, क्योंकि ये हमेशा न्यूट्रल नहीं रहा, ये हमेशा जानबदार रहा है। ये इसका झुकाव उसी तरफ होता है जिस तरफ ताकत का झुकाव होता है, जिस तरह बड़ों का झुकाव होता है, उस तरफ इलेक्शन कमीशन का झुकाव होता है। पाकिस्तान में इंट्रा पार्टी इलेक्शन किस तरह होते हैं, ये सबको पता है और इसी तरह इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते हैं तमाम जमातों के। किसी की जमात के इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर किसी किस्म का कोई डाउट नहीं, कोई किसी किस्म का बहाम नहीं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन पर इलेक्शन कमीशन को बहाम भी है, डाउट भी है और इस सारी दयानतदारी, न्यूट्रलिटी और सारा आयन और कानून इसी इलेक्शन पर लागू होता है और किसी इलेक्शन पर ये लागू नहीं होता। ये 5 रुकनी इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला सुनाया है, उसकी हम आपको तफसील बताते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला सुनाया है कि इंट्रा पार्टी पीटीआई की इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कालादम करार दे दिया है और बल्ले का निशान वापस ले लिया है और अब अकॉर्डिंग टू इलेक्शन कमीशन के डिसीजन के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रजिस्टर्ड पार्टी नहीं रही इलेक्शन कमीशन में और अब उनके पास इंतखाबी निशान भी कोई इंतखाबी निशान नहीं है किसी किस्म का भी। इससे क्या होगा, इससे जितने भी उम्मीदवार हैं तहरीक इंसाफ से जिन्होंने इलेक्शन लड़ना था, अब वो उनको इंडिपेंडेंट ज़ात उनको तसव्वुर किया जाएगा। और इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि ये 21 जून 2021 को 13 जून 2021 को इंतखाबात होने थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने थे, जिसमें ये नाकाम रही और अब खुद ही इलेक्शन कमीशन ने 20 दिन का टाइम दिया था। जब अकॉर्डिंग टू लॉ, अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन आपने 13 जून 2021 को इलेक्शन करवाने थे, लेकिन जब आपने उस आयन को पमाल पहले करते हुए या उस जो उनकी डेट थी, उस डेट को तो आपने लिंगर ऑन कर दिया था। आपने कह दिया था कि आपके पास 20 दिन का टाइम है कि आप 20 दिन में इलेक्शन कराएं। तो फिर उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 20 दिन का जब आपको टाइम मिल गया था, तो अब उसके मुताबिक इलेक्शन करवा दिए। उस इलेक्शन पर एतराज उठाया और कहा कि तहरीक इंसाफ की जो आइनी बॉडी है उसने इंतखाब नहीं किया जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उमर अयूब साहब का, और इस तरह उनके असद उमर साहब ही इस वक्त जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और वो कह रहे हैं कि इन्होंने कोई भी आइनी वे कॉन्स्टिट्यूशनल और लॉ के मुताबिक कोई भी अमल दरामद नहीं किया और कोई ऐसा स्टेप नहीं उठाया जिसके लिए कि वो अकॉर्डिंग टू लॉ होता और इंटर पार्टी इलेक्शन के मतलब जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके मुताबिक किया जाता। रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक अगर आप चलते तो फिर आप उसके लिए आपको 4 वीक्स के टाइम चाहिए, जो जिससे चेयरमैन का इलेक्शन लड़ना होता है। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि विद इन 20 डेज आपने इलेक्शन कराने हैं, तो फिर आपने तो पहले ही रूल्स एंड रेगुलेशन को पामाल कर दिया था। तो फिर जब आपने टाइम पीरियड फिक्स कर दिया है और आपने टाइम पीरियड दे दिया कि इस टाइम के अंदर इलेक्शन करवाएं, तो फिर उसी टाइम के अंदर इलेक्शन होने थे और वो इलेक्शन करवाए भी गए। लेकिन इस पर अकबर एस बाबर साहब ने एप्लीकेशन दे दी। अकबर एस बाबर साहब जो हैं वो एक फंडेड पर्सन है और वो उनको फंडिंग होती है मुखालिफ जमातों की तरफ से और ख़ास तौर पर उनकी तरफ से जो करवाते आए हैं सब कुछ। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये जब से तहरीक इंसाफ वजूद में ये तब से ही तहरीक इंसाफ के पीछे पड़े हुए हैं। और जो फंडिंग का केस था उसके मदई भी यही थे और वो भी केस इन्होंने लड़ते रहे और जो भी इसका डिसीजन है वो आपके सामने है, लेकिन उसके मदई भी यही थे और इस वक्त भी इन्होंने ही एप्लीकेशन दी, इसी एप्लीकेशन पर डिसीजन आया है। और सबसे बड़ी बात, अकबर एस बाबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओन ही नहीं करती कि वो उनके अपने कारकुन है। और ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन के उन्होंने कहा मुझे एप्लीकेशन नहीं मिली, मुझे मौका नहीं मिला, मैं इलेक्शन लड़ नहीं सका और ये इलेक्शन बिला मुकाबला ही सब के हो गए, ये सारे उनके एलिगेशन थे। जबकि एक जमात अकबर एस बाबर को ये ओन ही नहीं करती कि वो हमारे
ورکر ہیں, ہمارے کارکن ہیں, تو وہ کس طرح وہ آ کر اپلیکیشن دے سکتے ہیں اور کس طرح حصہ بن سکتے ہیں. اور اب ان کا بیان, یہ فیصلے کے بعد ان کا بیان آ رہا تھا کہ میں مختلف کارکن سے رابطے میں ہوں اور ہماری کل میٹنگ ہے اور اب میں اچھے طریقے سے الیکشن لڑوں گا اور میں دیکھوں گا کہ کیا ہوگا اور میں مقابلہ کروں گا. یہ ان کے بیان آ رہے تھے. لیکن اب یہ فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن پاکستان کے جو گوہر علی صاحب ہیں, علی گوہر صاحب جو موجودہ بنے ہوئے تھے چیئرمین تحریک انصاف, وہ چیئرمین نہیں رہے, اور عمر ایوب صاحب اور تمام باڈیز, تمام کارکن جو چاروں پروونسز کے صدور تھے, جنرل سیکرٹریز تھے, اور چیئرمین گوہر صاحب اور جنرل سیکرٹری عمر ایوب صاحب اب نہیں رہے اکارڈنگ ٹو ڈیسیجن آف الیکشن کمیشن آف پاکستان. اور اس پر جو شرجیل میمن صاحب نے تبصرہ کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو بویا وہی کاٹا, اور یہ جو پارٹی تھی یہ ایک فراڈ پارٹی تھی, یہ کوئی ڈیموکریسی والی پارٹی نہیں تھی. اور اس پر جناب وہ تو ان کا بنتا ہے شرجیل میمن صاحب کا بیان دینا. لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فردوس اشرف صاحب نے بہت پیارا بیان دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اب بیٹر ود آؤٹ بیٹ گراؤنڈ میں جائے گا, یعنی کہ بیٹس مین بیٹ کے بغیر گراؤنڈ میں جائے گا تو پھر وہ کیا کھیلے گا. یہ بات کر رہی ہیں جی وزیر اطلاعات جو رہ چکی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب کی, وہ یہ بیان دے رہی ہیں فردوس اشرف صاحب. اور جب یہ بیان دیتے ہیں ان لوگوں کو شرم اور حیا نہیں ہے ان کے پاس, ان کے پاس ذرا بھی شرم حیا نہیں ہے کہ جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں وہ چھید کرتے ہیں. اور یہ ان لوگوں کا دیکھیں کہ 10 سال اسی کے ساتھ رہے, اسی کے گیت گائے, آج وہ اسی کو باتیں کرتے ہیں, فیاض چوہان صاحب اور یہ سب لوگ. اور پاکستان کی عوام بہت اچھی طرح سمجھ چکی ہے ان لوگوں کو, یہ ان لوگوں کے کردار اور کریکٹر کو بہت اچھی طرح سمجھ چکی ہے. یہ فردوس اشرف کے بارے میں اب میں اپنے سوشل میڈیا پر اخلاق سے گری باتیں نہیں کرتا, ادروائز میں اس کے بارے میں بتاؤں تو پھر یہ مجھ باتیں پھرے گی. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہانریبل قمر دلشاد صاحب جو ہیں یہ چیف الیکشن کمیشن بھی رہ چکے ہیں, جسٹس صاحب بھی رہ چکے ہیں, اور ماہر قانون بھی ہیں, اور بہت اچھے یہ لائر بھی ہیں. انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ اب یہ پارٹی کی رجسٹریشن بھی کینسل ہو گئی ہے اور انتخابی نشان بھی ان کے پاس نہیں ہے, لیکن یہ سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتی ہے, اپیل کر سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف. سب سے امپورٹنٹ بات اس میں جو حسن پاشا صاحب نے کہی کہ آنے والے وقت میں اس ڈیسیجن کا اطلاق اور اس کے افیکٹنس بہت زیادہ ہوگی ادر پارٹیز پر بھی, کیونکہ اے این پی کا بھی فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے اور ان سے بھی ان کا انتخابی نشان لائٹن چھینا جا سکتا ہے. بلکہ اکارڈنگ ٹو اس ڈیسیجن کے جس طرح طریقے صاف کا ہے تو پھر تو سیم ڈیسیجن ہونا چاہیے اگر اے این پی کا, کیونکہ اے این پی کو 5 سال ہو گئے انہوں نے الیکشن نہیں کروایا اور ان کا بھی فیصلہ محفوظ ہے. اب دیکھتے ہیں وہاں الیکشن کمیشن کیا فیصلہ آتا ہے, یا وہ فیصلہ آتا ہے جو بڑوں کا فیصلہ ہے, یا الیکشن کمیشن اکارڈنگ ٹو لا اگر جس طرح طریقہ صاف کو یہ فیصلہ کیا اسی طرح فیصلہ کرتا ہے. آنے والے وقت میں ہم دیکھیں گے کہ الیکشن کمیشن کے فیصلوں سے نظر آ رہا تھا کہ بالکل فیصلہ ایسا ہی آنا ہے کہ جس نے 20 دن کا ٹائم دیا تھا. اور سب سے بڑی بات یہ پشاور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ آج آپ نے ہر صورت میں 22 دسمبر کو فیصلہ سنانا ہے, ادروائز یہ فیصلہ تو کب سے محفوظ کر کے بیٹھے ہوئے تھے. اور ان کی کوشش تھی کم از کم 5 سے 6 7 8 جنوری یعنی کہ 12 جنوری کے بیچ فیصلہ سنائیں تاکہ طریقے صاحب کے پاس کوئی آپشن نہ رہے اپیل کی, یہ بھی وہ بھی, کیونکہ شیڈول کے مطابق 13 جنوری لاسٹ ڈیٹ ہے جس دن انتخابی نشان پارٹیز نے الاٹ کرنے ہیں اپنے کینڈیڈیٹس کو. اور یہ الیکشن کمیشن چاہتا تھا کہ یہ فیصلہ انقریب آئے 13 جنوری کے, تاکہ طریقہ انصاف کے پاس کوئی موقع نہ رہے اپیل وغیرہ کا. لیکن یہ پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ آرڈر کیا کہ آپ نے آج ہی 22 دسمبر کو ہی آپ نے فیصلہ سنانا ہے, تاکہ اس سے یہ ہو گیا کہ اب پاکستان طریقہ انصاف کے پاس اپرچونٹی بھی ہے اور موقع ٹائم بھی ہے کہ وہ جا کر سپریم کورٹ میں اپیل کر لیں اور اس کے پر اپیل کر کے اپنا انتخابی نشان بھی واپس لے سکتے ہیں اور پارٹی کی رجسٹریشن بھی ہو جائے گی. اور الیکشن کمیشن بالکل تعصب اور جانبداری سے اپنے فیصلے سنا رہا ہے. اگر پاکستان میں آپ ڈیموکریسی چاہتے ہیں اور اپنے اوپر لگا ہوا ہر الیکشن میں الیکشن کمیشن گندا ہوتا ہے, اور اگر الیکشن کمیشن اپنے اوپر لگے ہوئے داغ کو صاف کرنا چاہتا ہے تو اس کو بالکل فیئر اینڈ فری الیکشن کروانے چاہیے. اور پاکستان کی ڈیموکریسی, پاکستان کی بقا کے لیے فری اینڈ فیئر الیکشن بہت ضروری ہے. اللہ حافظ.